बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। डॉक्टर वर्दा के कत्ल के हवाले से आपके सामने तो अभी तक ये कहानी ख़त्म हो चुकी होगी, लेकिन मेरी नज़र में ये कहानी अभी शुरू हुई है। एक ख़बर आपको मैं गुज़िश्ता रोज़ दे चुका हूँ कि किस तरह डॉक्टर वर्दा के मेन कातिल जिसने उसकी गर्दन दबाई उसको पुलिस मुकाबले में पार कर दिया गया। तो एक मरकजी मुलजिम जो था जिसका नाम शमरेज था, इंटरसेप्ट इन लोगों को हमने की। ये 3 लोग थे। इन्होंने जिस तरह इनसे एक्सपेक्टेड था पुलिस पार्टी के ऊपर फायरिंग की। पुलिस ने प्रिकॉशनरी मेजर्स लिए और अकॉर्डिंगली इनको एंगेज किया। उस मुकाबले के दौरान में ये जो 2 बंदे थे इसके साथ, एक मरकजी मुलजिम जो था वो अंधेरा होने की वजह से और जंगल होने की वजह से वो फरार होने में कामयाब हो गए, और जो मेन मरकजी मुलजिम था शमरेज, वो अपने ही दोस्तों की फायर से लग गया और उसकी डेथ हो गई। लेकिन आज अदालत में जो बयानात आए हैं 4 मुजरिमों के, यानी कि रिदा जदून, उसके खामिंद अब्दुल वहीद उर्फ बिल्ला और उसके 2 मुलाजिम यानी नदीम और उसका भतीजा परवेज, उनमें बड़ी ही गेम डाल दी है उन्होंने अपनी स्टेटमेंट के अंदर। और लगता यह है कि अब जो असल कातिल है वो बच जाएंगे। इसके पीछे क्या कहानी है आपको एक एक चीज आपके सामने रखूंगा और साथ में आपको बताऊंगा कि इसके पीछे क्या खेल खेलने की कोशिश की जा रही है। मैं आपको डॉक्टर वर्दा के मामले में जो अपडेट है वो बताना चाहूंगा। मैंने आपको बता चुका हूं कि डॉक्टर वर्दा का जो कातिल था, कहने को तो कहा जा रहा है कि मेन सस्पेक्ट, मेरी नजर में जो मेन सस्पेक्ट हैं वो है रिदा जदून, जिनका डॉक्टर वर्दा मुश्ताक के साथ सारा लेन देन था। उसके बाद दूसरे नंबर पे अब्दुल वहीद उर्फ बिल्ला, जो कि रिदा जदून के खामिद है, वो मेन सस्पेक्ट है। और उसके बाद जो कोई भी शामिल होता है वो सब के सब उजरती कातिल हैं। उजरती कातिल किसी को हायर करना उजरत के ऊपर और किसी का प्लानिंग करना, एग्जीक्यूशन करना, वो एक अलग चीज है। और जो कत्ल का इरादा करता है और फिर उस कत्ल को मंतकी इंजाम तक पहुंचाने के लिए तमाम तर रिसोर्सेज फराहम करता है, वही मेन सस्पेक्ट होता है। लेकिन बदकिस्मती से पुलिस के मुंह से बार बार शमरेज को मेन सस्पेक्ट कहा जा रहा है, और ना सिर्फ मेन सस्पेक्ट कहा जा रहा है बल्कि उसको मजिस्ट्रेट के सामने बयानात देने से पहले पार कर दिया गया है। और उसे पुलिस मुकाबले के अंदर इतवार की रात को ठंडियानी कुंडला एरिया के अंदर मार दिया गया है। और फिर जो कहानी बताई गई है वो इंतहाई कमजोर कहानी है, जो आमतौर पे इनकाउंटर्स के दरमियान तकरीबन 1000 क्या 1,00,000 दफा सेम यही स्टोरी रिपीट की जा चुकी है कि जनाब रात को गए छापा मारने के लिए, उन्होंने फायरिंग कर दी। फायरिंग करने के बाद फिर फायरिंग रुक गई। फिर जब हम उस जगह पे पहुंचे तो उस मुजरिम की लाश पड़ी हुई थी और उसको गोलियां भी उसके अपने ही साथी मार के भाग गए, और वहां से एक पिस्टल और कुछ एमुनिशन बरामद हुआ। डेट्स फाइन, ये कहानी क्लोज कर दी गई है। लेकिन अब जो काम हुआ है, अब आपको पता है कि पहले 8 तारीख को 4 दिन का रिमांड लिया गया था, उसके बाद फिर 12 तारीख को दोबारा 4 दिन का रिमांड लिया गया, और अब 16 तारीख को जब अदालत में पेश किया गया है, बल्कि 15 तारीख को जब अदालत में इन सबको पेश किया गया है, तो वहां पे एक मुजरिम ने सारी की सारे इल्जामात अपने सर ले लिए, और उसके बाद बकाया 3 मुजरिम जो है उन्होंने कहानी गोल कर दी। उन्होंने कहा जी हमारा तो इससे कोई ताल्लुक नहीं है। अब हुआ क्या है, लगता यह है कि इस केस का जिस तरीके से इन्वेस्टिगेशन हो रही है और जिस तरीके से मामला अनफोल्ड हो रहे हैं, हमें इसका ड्रॉप सीन होता हुआ नजर आ रहा है। अब हुआ ये कि जनाब उन 4 लोगों को, वो 4 लोग कौन, रिदा जदून, उसके खामिद अब्दुल वहीद उर्फ बिल्ला, उसका नौकर नदीम और उसका भतीजा परवेज, उसको अदालत में पेश किया गया। और अब जो कहानी हमारे सामने आई थी उसके मुताबिक रिदा जदून ने अपने खाली घर में डॉक्टर वर्दा मुश्ताक को इन 2 के हवाले किया, यानी परवेज और शमरोज के हवाले किया, और इन्होंने मार के और उसको मंतकी इंजाम तक पहुंचाया। और डॉक्टर जो वर्दा है उसको कत्ल करने से पहले या उस दरमियान रिदा जदून अपने मुलाजिम नदीम के साथ राब्ते में थी, और नदीम आगे उन मुलजिमों के साथ राब्ते में था। अब ये एक अंधे को, एक पागल को भी पता है कि ये सारी की सारी कहानी क्या है और कैसे और किस तरह ये सब कुछ हुआ है। लेकिन यहाँ पे जुडिशियल मजिस्ट्रेट के सामने जब स्टेटमेंट देने की बारी आई तो रिदा जदून ने अपने तमाम तर इल्जामात से इनकार कर दिया।
عبد الوحید عرف بلہ نے بھی اپنے تمام تر الزامات سے انکار کر دیا، لیکن جو ندیم ہے اس نے بھی انکار کر دیا، اور اس کے بعد جو 2 اجرتی قاتل یعنی ندیم کا بھتیجا پرویز، اس نے قتل کا جو ہے ذمہ داری اپنے سر پہ لے لی ہے، یعنی ایک نے اقرار کیا ہے اور 3 نے انکار کیا۔ اب دیکھیں، سب سے پہلے پلاننگ ہوتی ہے رضا جدون اور اس کے خامد عبد الوحید عرف بلہ کے درمیان، اس کے بعد پھر وہ اپنے ملازم سے کہتے ہیں کہ آپ کوئی نہ کوئی اجرتی قاتل ڈھونڈیں جو کہ یہ سارے کا سارا حساب کتاب لگائے، اور اس کے بعد پھر 2 لوگوں کو شامل کیا جاتا ہے، وہ 2 لوگ قتل کرتے ہیں۔ لیکن یہ جو 3 لوگ جنہوں نے جہاں سے کہانی شروع ہوتی ہے وہ اب اس سے انکار کر رہے ہیں، یہ ایک بڑی ہی عجیب سی بات ہے۔ اور ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ جو شمریز ہے اس کو مارنے کے بعد میں نہیں بلکہ تمام تر عدالتی حلقے جو لیگل سرکلز کے اندر اہم ترین دماغ ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی آپ نے شمریز کو کنفیشن سٹیٹمنٹ سے پہلے مار دیا۔ اب جو کریٹیکل انفارمیشن ہے لین دین کی کہ 30 لاکھ روپیہ کس نے کس کے ساتھ طے کیا، کس کے کہنے پہ طے کیا، اور اس کے ساتھ ہی یہ سارے کے سارے معاملے کی جو ایگزیکیوشن ہو رہی تھی اس میں کس نے کون سی کیسی ہدایات دی، اور ساتھ میں ہی جو پلاننگ تھی، فیسلٹی جو فراہم کی گئی وہ ساری کی ساری کس نے کی۔ اور اس کے بعد سونے پہ سہاگا کہ عدالت نے ان کا مزید جو جسمانی ریمانڈ ہے وہ دینے سے انکار کر دیا اور ان کو جوڈیشل ریمانڈ کے اوپر جیل میں بھیج دیا، یعنی کہ اب مزید انویسٹیگیشن بھی کرنا پولیس کے لیے تقریباً مشکل ہو چکی ہے۔ اور اب جو پرویز ہے جس نے یہ کنفیشن سٹیٹمنٹ کر لی ہے، اس سے مزید انویسٹیگیشن کون کرے گا؟ وہ بقایا 3 لوگ جنہوں نے جرم کے صحت سے انکار کر دیا ہے، ان سے مزید انویسٹیگیشن کون کرے گا؟ اور اب یہ معاملہ عدالتوں میں چلے گا، شاید کچھ عرصے کے بعد ان کی بیل بھی ہو جائے، اور یہ لمبا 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 ہوتے ہوئے اس وقت تک ہمیں نہیں پتا ہوگا کہ یہ سارے کا سارا معاملہ کہاں گیا۔ حمیرہ اصغر سے لے کے زارا تک ہر چیز کے کیس کو آپ اٹھا کے دیکھ لیں، آپ کو کتنے کیسز کے بارے میں پتا ہے، آپ بڑے اچھے طریقے سے اس کو جان جائیں گے۔ لیکن بات یہ ہے کہ یہ ہے پاکستان، اور یہاں پہ ایسے کیسز سامنے آتے ہیں کہ انسان کا دماغ دنگ ہو جاتا ہے۔ پھر بیسکلی اگین جب اکیوزڈ آپ کے پاس ایک ہوتا ہے تو اس سے انفارمیشن ڈائیورج کرنا یا نکالنے میں تھوڑا ٹائم لگتا ہے، اس وجہ سے ہمیں ٹائم لگا کہ ڈیڈ باڈی کو ریکور کرنا۔ تو وہ سوشل میڈیا کے اوپر ہاں چل رہی ہوں گی، کیسے آ رہی ہے چل رہی ہوں گی، بٹ اس میں آپ سے میری گزارش ہے کہ یہ جو ایکچوئل اسکیم اور چین آف ایونٹس ہے اس کو آپ اپنے طور پہ پروجیکٹ کریں، بیکاز دس از دی ایکچوئل ریئلٹی۔ اینڈ آئی وڈ آلسو ریکویسٹ کہ جو انفارمیشن یا پریس ریلیز ڈی پی آفس سے یا کنسرن جو انویسٹیگیٹنگ ایجنسی ہے اس کی طرف سے آ رہی تھی، کائنڈلی اسی کو پروجیکٹ کریں، بیکاز دیٹ از دا ہارٹ۔ ہم ٹیکنیکل انالیسس جب میں کہہ رہا تھا کہ ہم نے اس میں لوکیٹر کا استعمال کیا، ہم نے باقی ٹیکنیکل ایسپیکٹس کو دیکھا، اور پھر جب ہمارے پاس انفارمیشن آئی کہ اس کی موومنٹ ہے اس سائڈ پہ اینڈ ہی از موونگ ٹورڈز آزاد کشمیر، تو اس کے بعد پھر یہ انٹرسیپٹنگ پارٹیز بنی، اس کے بعد پھر ریڈنگ پارٹیز بنی، اور اس کے مطابق سرچ آپریشن سیرین ہوا، بیکاز وہ ڈیجیٹل سگنیچر جو اس کا تھا وہ وہاں سے موو ہو کے اس سائڈ پر آ گیا تھا، تو اس وجہ سے یہ پھر انٹرسیپشن ہوئی اور اس وجہ سے یہ سارا آپریشن جو ہے سکسیسفلی ہوا۔